अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराजी। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोस का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे औलाद की बंदिश के हवाले से। जो जादू के ज़रिए औलाद की बंदिश की जाती है तो उसका इलाज क्या है, उसका कैसे की जाती है, क्या इसका अलामात हैं और इसको कैसे जो है वो। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो का बाकी हिस्सा देखने से पहले चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन दबाकर नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें। इसका इलाज किया जा सकता है। सबसे पहली बात तो ये याद रखें कि ये ज़रूरी नहीं होता कि शादी के पहले साल ही औलाद हो जाए। ठीक है, औलाद किसी की 1 साल बाद हो जाती है, किसी की 2 साल बाद, किसी की 3 साल बाद। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली औलाद शादी के 5 साल बाद हुई थी। ठीक है, लिहाजा इस चीज़ को भी नोट करना चाहिए। और ख़ास तौर पर जो औरतें होती हैं जिनके बेटों की शादी होती है तो वो अपनी बहुओं को साल के बाद तंग करना शुरू कर देती है, उनको उनकी ज़िंदगी जीलन बना देती हैं कि तुम्हारी औलाद नहीं हो रही, ये नहीं हो रहा। अब उसमें उसका क्या कसूर है? ठीक है ना, औलाद में तो उस बेचारी औरत का तो कोई कसूर नहीं है। अगर कसूर है तो उस किसी का मतलब इसमें ये तो अल्लाह की मर्ज़ी है। ठीक है, औरत बेचारी का कोई कसूर नहीं होता कि आप उसको तंग करना शुरू कर दें, ताने मारना शुरू कर दें उसकी ज़िंदगी। मुझे बहुत सारी इस तरह की कॉलें आती हैं कि हमारी औलाद न होने की वजह से हमारी ज़िंदगी जीरन हो गई है, हमारी सास हमारे साथ लड़ती रहती है। तो इसका कोई फ़ायदा नहीं। ठीक है ना, वो कोई खुदा नहीं है कि वो आपको औलाद ला कर दे। ठीक है, इस बात को सबसे पहले तो इस बात को समझ लें। दूसरी बात ये कि हिसाब और इस्तिखारे के हवाले से लोग बहुत काले करते हैं कि जी आप इस्तिखारा करके हमें बताएं कि हम पर जादू है या नहीं है, हिसाब करके बताएं। इस हवाले से मेरी वीडियोस भी पहले से मौजूद हैं कि इस्तिखारा करवाने की चीज़ नहीं होती, इस्तिखारा खुद करना होता है। और हिसाब जो है ये करवाना, ये चीज़ें इसकी शरीयत में मानियत है। इन चीज़ों से अपने आप को बचा कर रखें। अच्छा, औलाद की बंदिश के हवाले से जो आज मैं वीडियो में बात करूँगा, इसमें सबसे पहली बात तो ये याद रखें कि औलाद ना होना इसकी 2 वजह हो सकती है। एक इसकी तिब्बी लिहाज से ये वजह हो सकती है कि मर्द के अंदर तिब्बी लिहाज से या जिस्मानी लिहाज से वो सलाहियत ही नहीं है कि वो औलाद पैदा कर सके। ठीक है, इसी तरह ये यानी जैसे हम बांझपन कहते हैं कि मर्द बांझ है, और कभी कभी ये औरत की तरफ से भी होता है कि औरत बांझ है। ठीक है, एक तो ये वजह हो गई। इसका इलाज ज़ाहिर है ये तिब्बी है तो इसका इलाज भी तिब्बी और जिस्मानी लिहाज से होगा, जो डॉक्टरी इलाज या हकीम या उस तरीके से जो भी वो इलाज होता है मेडिकली वो इलाज होगा। कभी कभी औलाद की बंदिश जादू वगैरह के ज़रिए भी की जाती है। अब जादू के ज़रिए जो की जाती है, अगर वो मर्द पर की जाए तो उसका तरीका ये होता है कि जादूगर एक जिन की ड्यूटी लगा देता है कि इसकी औलाद नहीं होने देनी। तो अगर वो मर्द पर जादू किया गया तो जिन आकर, चूँकि इंसान का जो मादा मनविया होता है उसके 1 सेंटीमीटर यानी समझ लें कि छोटे से दो जो चंद एक जो कतरे होते हैं, उन कतरों में 20 मिलियन यानी 2 करोड़ या 2.5 करोड़ बहन भाई होते हैं। यानी एक दफ़ा का वो जो होता है मादा मनविया, उसके अंदर 2 करोड़ के करीब तकरीबन बहन भाई होते हैं, लेकिन उनमें से सिर्फ 1 या 2 ही बचते हैं, बाकी सारे मर जाते हैं। अब ये जो मादा मनविया होता है मर्द का, ये जिस वक़्त वो उसके तहन से निकल कर आगे रहम की तरफ जाता है तो ये जो थोड़ा सा प्रोसेस होता है, इसमें इन 2 करोड़ बहन भाइयों को, ये जो हैवानात होते हैं, इनको ज़िंदा रहने के लिए इनको भी खुराक की ज़रूरत होती है। इनकी खुराक का निज़ाम सिस्टम अल्लाह ताला ने ये किया है कि इंसान का जो गोश्त है उस गोश्त में से एक सयाल किस्म का एक मादा निकलता है। वो मादा इनकी खुराक होती है, जो इनको ये जो थोड़ा सा 1 आध मिनट का जो प्रोसेस होता है या 2 मिनट का, इसके दौरान वो गोश्त से सयाल मादा निकलता है। वो इन 2 करोड़ हैवानात यानी बहन भाइयों को खुराक फराहम करता है। अब जिन क्या करता है कि कभी तो जाकर वो उसके आगे रुकावट डाल देता है कि इनको खुराक नहीं मिलती, लिहाजा सारे वहीं पर मर जाते हैं और इस तरह कोई पैदाइश नहीं हो सकती, कोई औलाद नहीं हो सकती। कभी यहाँ पर छेड़छाड़ करता है। ठीक है, और दूसरी, अगर औरत के अंदर ये जादू औरत पर किया गया हो तो उसके अंदर फिर जिन का तरीका ये होता है कि कभी तो उसकी वो सलाहियत, पैदावारी जो सलाहियत होती है उसको बिल्कुल ही ख़त्म कर देता है, और कभी ऐसा होता है कि हमल तो ठहरता है लेकिन महीने बाद, 2 महीने बाद, 3 महीने के बाद वहाँ पर जिस तरह की हदीस में आता है कि वहाँ पर वो एड़ लगाता है तो उससे वो खून जारी हो जाता है। जिस तरह की वो एक वीडियो मैंने इस्तिहाज़े वाली वीडियो में बताया है, एड़ लगाता है हदीस के हवाले से,
تو اس سے وہ خون جاری ہوتا ہے. اسی طرح وہ وہاں پر ایڈ لگاتا ہے تو وہ حمل جو ہے وہ خون جاری ہو کر سارا کچھ ہو کر وہ حمل ضائع ہو جاتا ہے. اسے ہم پھر 18 کی بیماری کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ بھی کبھی جسمانی ہوتی ہے، کبھی طبی لحاظ سے ہوتی ہے اور کبھی جادو کی وجہ سے ہوتی ہے. اس طریقے سے جادو کے ذریعے اولاد کی بندش کی جاتی ہے. یہ تو ہو گیا کیسے کی جاتی ہے. اب اصل بات کی طرف آتے ہیں کہ اس کی جو ہے علامات کیا ہیں اور علاج کیا ہیں. دیکھیں، جادو کی علامات جو ہے وہ اکثر بہت ساری ویڈیوز میں ہم نے بیان کر دی ہیں. مثلا سینے کی گھٹن ہوتی ہے، پریشان حالی ہوتی ہے، عجیب و غریب قسم کے خوفناک قسم کے خواب آتے ہیں، اور کاندھوں پر بوجھ اور اس قسم کی علامات. اب یہ یہاں پر میں پہلے بھی وضاحت کر چکا ہوں کہ یہ جو علامات ہیں یہ صرف جادو کی نہیں ہیں، یہ علامات جسمانی بیماریوں کی بھی ہیں. ٹھیک ہے نا، کوئی یہ نہ سمجھے کہ میرے کاندھوں پہ بوجھ ہے یا مجھے ڈرامنے خواب آتے ہیں تو لازماً جادو ہی نہیں، ایسا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے نا، یہ جتنی بھی علامات ہیں بیماریوں کی اور جادو کی ملتی جلتی علامات ہیں. یہ جو ماہر ہوتا ہے وہی ان چیزوں کو یا ان علامات کو سن کر یا دیکھ کر یہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ آیا یہ جسمانی ہے یا کہ واقعتاً جادو کے ہیں. بہرحال اصل جو چیز ہے وہ اس کا علاج ہے. علاج جو ہے جادو کا وہی ہے جو ویڈیو نمبر 108 سارے تفریق والی ویڈیو میں ہم نے بتایا ہے. اسی طریقے سے مریض کا علاج کیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور چیزیں آپ کر لیں کہ وہی جو منزل وغیرہ اور وہ جو ویڈیو نمبر 108 میں نے بتائی ہیں جو آیات وغیرہ، ان کو پڑھا بھی جائے، مریض کے کان میں اونچی آواز سے پڑھا جائے اپنے سامنے بٹھا کر، اور پانی پر دم کر کے اس کو پلایا بھی جائے. اسی طرح قرآن مجید کو اپنی زبان کے ترجمے کے ساتھ ڈاؤن لوڈ کر لیں، اس کو بھی اپنی معمول بنائیں، 1-2 گھنٹے روزانہ سنیں، اور پڑھنے کا بھی اپنا معمول بنائیں، قرآن مجید کو پڑھیں بھی، اور کم از کم 1 رکوع جو ہے وہ تلاوت ترجمے کے ساتھ کرنے کی بھی اپنی عادت بنائیں. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ جو ہے وہ شریعت کی پابندی یہ نہایت ضروری چیز ہے. تقوی کی زندگی یہ نہایت ضروری چیز. اگر آپ یہ چاہتے ہیں، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ کا کوئی حکم نہیں مانیں گے، ہم نے نماز نہیں پڑھنی جو اللہ نے فرض کی ہے، ہم نے زکوٰۃ نہیں دینی، ہم نے حج نہیں کرنا، ہاں جی، اور ہم نے عورت ہیں تو پردہ نہیں کرنا، ہم نے حلال حرام کی کوئی تمیز نہیں کرنی، تو پھر یاد رکھیں اللہ کو بھی آپ کی کوئی پرواہ نہیں ہے. اگر آپ شریعت کی پابندی کریں گے، تقوی کی زندگی اختیار کریں گے، صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑیں گے، توکل اللہ تعالیٰ پر اور بھروسہ اللہ تعالیٰ پر رکھیں گے، جادوگروں پر اور عملیات کرنے والوں پر آپ بھروسہ نہیں کریں گے، کاغذ کی پرچیوں پر آپ کا بھروسہ نہیں ہوگا بلکہ اللہ کی ذات پر ہوگا، تو یقیناً اللہ تعالیٰ کی مدد بھی آپ کے ساتھ ہوگی. اس طریقے سے آپ علاج کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے ان عملیات کرنے والے، ان جادوگروں کے، کہ جنہوں نے جو اپنے آپ کو تو پیر کہتے ہیں، اپنے آپ کو تو بڑا پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں، لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے کس جہالت کے اندر ڈوبے. ہماری دعا تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت نصیب فرمائے. ظاہر ہے یہ بھی انسان ہے، ہدایت سب انسانوں کو ملنی چاہیے، لیکن جن کے مقدر میں ہدایت نہیں ہے اللہ تعالیٰ ان کو تباہ و برباد کرے، اللہ تعالیٰ انہیں نیست و نابود کرے، اللہ تعالیٰ ان کو دنیا کے اندر ذلت اور رسوائی کا ایسا عبرتناک ان کو انجام عطا کرے کہ ان سے عبرت حاصل کر کر ہماری آئندہ نئی آنے والی نسلیں جو ہے اس راستے پر نہ چلیں. اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.